बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। दो बड़े अहम दिलखराश वाक़यात हैं। एक, मुजफ्फरगढ़ से कराची जाने वाली ट्रेन में एक खातून के साथ ज़्यादती का वाक़या। इसके तफसीलात मैं आपसे शेयर करूंगा और हमारे मुआशरे के जो एक कालक या स्याह तस्वीर है इस हवाले से बात करूंगा। दूसरी तरफ आईजी सिंध के हवाले से आज दुआए ज़हरा केस में बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है और इनको आज आखिरी पैगाम भी दे दिया गया है कि भाई आप इस ओहदे के अहल है या नहीं है। तो इन दोनों केसेस को हम कंपेयर करेंगे और इसके साथ साथ हमारे जो मुआशरे का एक स्याह रंग है जिसे हम बजाते खुद एक्सेप्ट नहीं करते, हमारे अंदर जो एक बदनुमा दाग बन चुका है। असल में इसकी वजूहात क्या है कि हम चलती ट्रेन में किसी औरत को इस बदहवासी का निशाना बनाते हैं, फिर ट्रेन के अमला यानी वो सरकारी अमला उसमें मुलव्विस रहा है। अब तक इस केस में क्या पेशरफ्त हुई, इन तमाम तफसीलात से मैं आपको आगाह करूंगा। लेकिन इससे पहले ज़रा हमें बतौर इंसान सोचना चाहिए, बतौर हमें मुसलमान भी सोचना चाहिए, बतौर हमें उम्मती सोचना चाहिए कि आखिर हम जानिब किस तरफ बढ़ रहे हैं, हम किस तरफ जा रहे हैं, हमारे तरजीहात क्या है। हम औरत की इज्जत को नोचते हैं, हम छोटी बच्चियों की इज्जत को नोचते हैं, हम बच्चों की इज्जतों को नोचते हैं। हमारे अंदर इस्लाम दीन या मुसलमानियत तो दूर की बात, आखिर हम इंसान भी कहलाने के काबिल है या नहीं है, हम अपने आप को इंसान भी कह सकते हैं या नहीं कह सकते। ऐसे वाक़यात को देखते हुए इंसान आखिर कैसे ये तस्लीम करेगा कि हम मुसलमान हैं। बतौर मुसलमान क्या हम अगर ऐसी कोई खबर पढ़ते हैं कि किसी औरत को चलती ट्रेन में ज्यादती का निशाना इज्तिमाई तौर पर बनाया गया है, तो फिर उस रियासत का क्या किया जाए, उस रियासत में हुक्मरानों का क्या किया जाए, उस रियासत में बनने वाले रियासत मदीना का क्या किया जाए और फिर मुसलमानों का क्या किया जाए। तो ये वो अहम सवालात हैं जो कि हमें बतौर पाकिस्तानी अपने आप से पूछने चाहिए। अब ये जो वाकया है ट्रेन का, ये कुछ इस तरह सा है कि मुजफ्फरगढ़ से एक खातून सवार हुई ट्रेन में जो कराची की तरफ जा रही थी। मुजफ्फरगढ़ में बुनियादी तौर पर जो उनका एक वहाँ पर पहले उनका घर था, लेकिन 2 माह कबल उस खातून की तलाक हो चुकी थी। तो वो अपने बच्चों से कराची से मुजफ्फरगढ़ मिलने आई थी। बच्चों के साथ टाइम उन्होंने बिताया और वापसी पर मुजफ्फरगढ़ से कराची की जानिब जा रही थी। इकोनॉमी क्लास में वो खातून बैठी हुई थी और जब चूंकि रात का वक्त था और इकोनॉमी क्लास में थी, तो ट्रेन का जो अमला है, टिकट चेकर है, वो उनके सामने से आते हैं और उनका टिकट चेक करते हैं। चेक करने के बाद उनको ट्रेन के बर्थ में लेके जाते हैं और वहां पर एक शख्स नहीं बल्कि 4 जो लोग हैं, जिसमें ट्रेन का अमला भी है, बाहर से लोग है या नहीं है इसका तो अभी तक तहकीकात में कोई पता नहीं लगा। लेकिन अब तक जो 4 मुल्जिमान या 4 लोगों के नाम सामने आ रहे हैं, जिसमें मरकजी मुल्जिम जायद नामी है, वो शख्सियत है। तो वो बर्थ में लेकर ट्रेन की बर्थ में लेकर गए और वहां पर उनको ज्यादती का निशाना बनाया। सुबह ट्रेन पहुंचते ही इस खातून ने वहां पर मुकामी थाने में पर्चा दर्ज कराया और कहा कि इस तरह का वाकया मेरे साथ हुआ है। अब बतौर इंसान कैसे तसव्वुर करता है कि आप एक ट्रेन में सफर कर रहे हो, फिर आप उस ट्रेन में बतौर मुलाजिम हो, आप खिदमत करते हैं या आप उनको चेक करते हैं, दूसरे लोगों पर आप नजर रखते हैं कि कहीं बाहर से कोई बंदा ना आ जाए, कोई बाहर का। अगर ट्रेन का अमला ही ये कर रहा है तो जनाब फिर पाकिस्तान में महफूज क्या है, फिर आप क्या चीज की महफूजियत चाहते हैं, फिर आप किस तरीके से अपने आप को महफूज तसव्वुर करते हैं, फिर आप किस तरीके से कह सकते हैं कि ट्रेन पर सफर करना या रात को सफर करना या पाकिस्तान को कैसे आप सेफ करार दे सकते हैं। ये कोई पहला वाकया नहीं है, ऐसे हजारों वाकयात हो चुके हैं। मगर सोचते हुए इंसान के जो आसाब है वो एकदम से कपकपाने लग जाते हैं कि यार एक खातून को इस तरीके से ज्यादती का निशाना बनाना और फिर जल्दी ट्रेन में बनाना और फिर सरकारी मुलाजिम का, इन मुलाजमीन का निशाना बनाना, ये सबसे बड़ी दुख की बात है। महकमा रेलवे इस हवाले से अब इनके खिलाफ क्या एक्शन लेता है। अब तक जो कुछ खबरें सामने आ रही है कि इनको गिरफ्तार कर लिया गया है, जो कि 2 मेन मुल्जिमान है, अब तक वो गिरफ्तार नहीं हुए। बस के जो उसके अलावा जो सिक्योरिटी गार्ड्स है, उन सिक्योरिटी गार्ड्स को भी
گرفتار کر لیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو بنیادی طور پر اب دو چیزیں، ایک جو اس وقت خاتون کے ساتھ زیادتی کا ہوا ہے، دوسری طرف دعائے زہرا کا جو کیس تھا، اس کیس میں بنیادی طور پر اب آج جو سماعت ہوئی سندھ ہائی کورٹ میں، تو ان کو پیش نہیں کیا گیا. اس پر آئی جی سندھ کی سرزنش کی گئی اور کہا گیا ہے، آئی جی سندھ کو بنیادی طور پر بتا دیا گیا ہے کہ بھائی آپ اس کام کے اہل نہیں ہیں. ان نے اپنے کام سے روک دیا ہے، انہوں نے روک دیا ہے کہ بھائی آپ اس پوسٹ کے اہل ہے ہی نہیں. اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو ان نے خط لکھ دیا ہے، سندھ ہائی کورٹ نے حکم نامہ جاری کر دیا ہے کہ بھائی ہمیں اس کے بارے میں بتاؤ، آپ نے جس شخص کو آئی جی سندھ منتخب کیا ہے یا ان کو لگایا ہے، تو کیا اس کی کیپیبلٹی، اس کی کیپیسٹی، اس کی جو کیا کہتے ہیں اسے، اس کی قابلیت اس طریقے سے ہے؟ اگر تو ہے تو پھر یہ کام کیوں نہیں کر سکتے؟ اگر تو نہیں ہے تو پھر اس کو کیوں لگایا گیا ہے؟ تو اس سوال کا جواب ان سے. اب دعائے زہرا کا کیا کیس ہے؟ دیکھیں، اب اس معاشرے میں جو ہمارے جس سیاہ چہرے کی میں بات کرتا ہوں وہ یہی ہوتی ہے. آپ کے معاشرے میں دو شخصیات یا ایک بچی اگر گھر سے بھاگ جاتی ہے اور وہ 18 سال سے کم عمر کی ہوتی ہے، اور بعد میں وہ ان سے ویڈیوز بنائی جاتی ہیں اور وہ کہتی ہے کہ میں نے شادی کر لی ہے. بھائی آپ نے کس طریقے سے کی ہے، ان کے کوئی پہلے سے کیا کنیکشنز تھے، وہ تمام چیزیں تو تحقیقات میں سامنے آتی ہے. اور پھر ان دونوں پر اعتبار کیسے کیا جا سکتا ہے؟ آج کل بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ بچے جلدی بڑے ہو جاتے، جتنے بھی جلدی بڑے ہو جائے، لیکن ایک میچورٹی لیول ہوتا ہے انسان کا، اس میچورٹی کے لیول تک جب انسان نہیں پہنچتا اور ایسی ہی باتیں کرتا ہے، تو میرے خیال میں وہ سارے فضول، یوزلیس، بیس لیس قسم کی گفتگو ہوتی ہے. تو آج آئی جی سندھ کو بنیادی طور پر اپنے کام سے بھی روک دیا. اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو بتایا گیا کہ بھائی اس شخص کے بارے میں ہمیں بتاؤ کہ اس کی کمپیٹنسی کیا ہے، اس کی قابلیت کیا ہے، کیا یہ کام کرنے کے قابل ہے، کیا یہ انویسٹیگیشن کرنے کے قابل ہے، اور اگر ہے تو ابھی تک یہ ناکام کیوں ہے، ابھی اگر نہیں ہے تو پھر ان کو لگایا کیوں ہے. تو یہ دو بڑی اہم واقعات ہیں اس وقت جو چل رہے ہیں. ایک تو ریسنٹ ابھی مظفر گڑھ میں جو واقعہ ہوا، اس کے جتنے مذمت تو میرے خیال میں ایک عام سا لفظ بن چکا ہے کسی بھی انسان کے لیے. ہم ہر واقعے کی مذمت کرتے ہیں، ہم ہر چیز کی مذمت کرتے ہیں، ہم ہر طریقے سے مذمت کرنے کی کوشش کرتے، لیکن مذمت ہے کیا؟ بنیادی طور پر کسی بھی طریقے سے آپ ان واقعات کو ان مذمت سے نہیں روک سکتے. آپ کا اگر سرکاری ملازم ان تمام ایک سیاہ قسم کے جو حواس باختگی میں مجرم ہے، تو آپ کو پھر اپنے اداروں کو ٹھیک کرنا چاہیے. یہ کسی عام بندے کا تو تصور، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جو ریلوے کی سیکیورٹی ہے وہ دوسرے لوگوں سے حفاظت دے گا، لیکن وہاں پر تو اپنے بدحواس لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. تو اس کی مکمل طور پر اور شفاف تحقیقات ہونی چاہیے، اور تحقیقات کے نتیجے میں ان ملزمین کو سخت سے سخت سزائیں بھی ہونی چاہیے اور ان کو مثال بنانی چاہیے. اب تک ہمارا بدقسمتی سے کوئی مثال ہم نے بنائی نہیں ہے جو مثال پیش کی جا سکے. تو لہٰذا یہ اب جائیں گے، پھر ایف آئی آرز ہوں گے، پھر تحقیقات ہوں گے، پھر عدالتوں کے چکر ہوں گے، پتہ نہیں پھر کہیں سے اثر رسوخ استعمال ہوں گے اور معاملہ رفع دفع ہو جائے گا. دیجیے مجھے یا نعمان خان کو اجازت. اللہ نگہبان.